आई मेरी बेटी मरने के बाद कल कयामत के दिन जर्रा बराबर काम नहीं आ सकता हूँ। आई मेरी बेटी नेक अमल कर ले, अच्छे काम कर ले, नमाज की पाबंदी कर ले, कुरान की तिलावत कर ले। मेरे प्यारे साथियों, अल्लाह के नबी अपने बेटी को समझा रहे हैं, अपनी बेटी को दर्स दे रहे हैं, अपने बेटी को नसीहत कर रहे हैं। आई मेरी बेटी कुरान पढ़ ले, इबादत कर ले, नेकियां कर ले, दुनिया में जो मांगना मांगो, जितनी ताकत मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास है अपनी इस्तिताअत के मुताबिक मैं तुम्हें देने को तैयार हूँ। लेकिन मरने के बाद कल कयामत के दिन अमल का हिसाब तुम्हें देना पड़ेगा। तुमको कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन वजन करेगा, तराजू के अंदर तौलेगा, नेकियों और बुराइयों को अल्लाह रब्बुल आलमीन तौलेगा। मेरे भाइयों, आज हम और आप अपने बच्चों को समझाते हैं, कोई आदमी समझाता है अपने बीवी को, बीवी शौहर को समझाए, शौहर बीवी को समझाए। दिन भर काम करके आपका शौहर घर के अंदर आता, आप अपने शौहर से पूछते हैं कि आपने नमाज पढ़ी कि नहीं पढ़ी, या शौहर पूछता अपने बीवी से कि दिन भर तुम्हें गायब था, मैं काम करने के लिए गया हुआ तो तुमने नमाज की पाबंदी की कि नहीं की। आज माशरे के अंदर बस कमाओ, खाओ, पियो, मस्ती करो, खत्म, कोई जिम्मेदारी का एहसास नहीं है। मेरे भाई, मर्दों के अंदर भी इबादत की कमी है तो औरतों के अंदर भी इबादत की कमी है। उसकी सबसे बड़ी वजह यही है, तालीम की कमी है, तालीम से दूरी है। एजुकेशन हमारे पास नहीं है, तालीम हमारे पास है। हमारा बच्चा इस्लाम नहीं जानता, हमारा बच्चा ईमान नहीं जानता, हमारा बच्चा जन्नत और जहन्नम के बारे में नहीं जानता, हमारा बच्चा मोहम्मद रसूलुल्लाह के बारे में नहीं जानता। आपने देखा कौन बनेगा करोड़पति में, जब एक मुसलमान लड़का आसिम नाम करके जब पहुंचा था तो वहां का वो सवाल करने वाला अमिताभ बच्चन ने सवाल किया था, बताओ इनमें से नबी कौन है और रसूल कौन है, ये बताओ। सवाल ये किया था, इनमें से नबी कौन नहीं है। ऑप्शन दिया था मोहम्मद, मूसा, आदम और जिब्राइल। ऑप्शन सुनने के बाद जवाब न दे सका इतना पढ़ा लिखा आदमी, उसने कहा कि आई डोंट नो, मुझे पता नहीं है जवाब, मैं इसका जानता ही नहीं हूं, मुझे कोई और सवाल करो। आज मुसलमानों को तालीम से इतनी ज्यादा दूरी है, जो कुरान ना जानता हो, जो हदीसें ना जानते हो, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान तक को भी मालूम ना हो। मेरे भाइयों, ऐसे लोग इबादत करें तो इबादत करें कहां से। दीनदार घर बनाओ, जिम्मेदारान को चाहिए इबादत का माहौल अपने यहां पर पैदा करो। मेरे भाइयों, इबादत का और इबादत का माहौल पैदा करने के लिए जरूरत है कि दिलो दिमाग के अंदर, जैसे घर के लिए तुम टेंशन लेते हो कि घर के अंदर खाने के लिए सामान नहीं है, हमारे घर में राशन नहीं है, राशन कैसे आएगा, हमारे घर में चावल नहीं है, चावल कैसे आएगा, आटा नहीं है कैसे आएगा, दाल नहीं है तो कैसे आएगा। तुम्हें अपने घर की फिक्र है, फरमाया घर की फिक्र जिस तरीके से तुम किया करते हो, तुम्हें फिक्र इस वजह से कि अगर घर के अंदर चावल ना हो, घर के अंदर दाल ना हो, घर के अंदर खाने का सामान ना हो, तो तुम्हारे बच्चे भूखे मर जाएंगे, तुम्हारी बीवियां भूखे मर जाएंगी। इस वजह से तुम फिक्रमंद हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है, तुम दुनिया की फिक्र करते हो, आखिरत की फिक्र क्यों नहीं करते हो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ लोगों, तुम अपने आप को और अपने घर वाले को जहन्नम की आग से तो बचाओ, अपने आप और अपनी फैमिली, अपने बच्चे को जहन्नम के बारे में फिक्र करो, जहन्नम से दूर करने की कोशिश करो। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी ने कई मर्तबा आपने फरमाया था और सहाबा से कहा था, इत्तकुल्लाह इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरते रहो, अल्लाह से डरते रहो। कहीं आपने फरमाया इत्तकुन्नार इत्तकुन्नार, ऐ लोगों, अपने आप को जहन्नम से बचा लो, अपने आप को जहन्नम से बचा लो। व इत्तकुन्नार वलौ बिशिक्कि तमरिन, अगर एक खजूर देकर के अल्लाह के राह में, या खजूर का छिलका या खजूर का 2 हिस्सा करो, एक हिस्सा अल्लाह के राह में देकर के अपने आप को जहन्नम से बचा सकते हो, तो अपने आप को जहन्नम से बचा लो।
محمد رسول نے اس طریقے سے لوگوں کو جہنم سے بچنے کے بارے میں بتلایا ہے اور اس انداز سے اللہ کے نبی نے سکھلایا ہے۔ آج ہمارے یہاں کوئی فکر نہیں ہے، ذرہ برابر فکر نہیں ہے۔ دنیا کی آگ میں آپ کا بچہ جاتا ہے، تم فکر مند ہو جاتے ہو، میرے بچے کا ہاتھ جل گیا، کتنی تکلیف ہو رہی ہے، ڈاکٹر کے پاس لے کر کے جاتے ہو، علاج کرواتے ہو، دوا دلواتے ہو، درد تیرے بچے کو ہوتا ہے لیکن تکلیف تیرے بچے کو ہوتا ہے، لیکن درد تمہیں بھی ہوتا ہے۔ جب دنیا کی آگ سے تم اتنے زیادہ گھبراتے ہو تو جہنم کی آگ سے گھبراتے کیوں نہیں ہو، اور جہنم سے بچنے اور بچانے کا معاملہ اپنے یہاں کیوں نہیں کر رہے ہو؟ فرمایا اللہ رب العالمین کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے مومنو اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ سے ڈرو۔ اور اللہ سے ڈرنے کا مطلب یہ کہ برائیوں سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ ہم ڈر رہے اللہ سے اور برائی کر رہے، کیا مطلب؟ فمن ثقلت موازینہ، جس کی نیکیاں زیادہ ہوں گی جنتی، اور جس کی نیکیاں کم برائیاں زیادہ، ومن خفت موازینہ فاولئک الذین خسروا انفسهم، نیکیاں کم برائیاں زیادہ، اور جب تولا جائے گا اور نیکیاں کم پڑ جائیں گی، ایک ہی نیکی کم پڑ جائے، ایک نیکی کم، آدمی کو معلوم ہو ایک نیکی مجھے مل جائے تو جنت میں چلا جاؤں گا، اب ایک نیکی کے لیے باپ دوڑے گا اپنے بیٹوں کے پاس، آئی میرے بیٹو ایک نیکی دے دو، بیٹا کہے گا نہیں، آئی ابو رشتہ داری، آئی ابو رشتہ داری دنیا میں باقی، یہاں پہ مرنے کے بعد کوئی رشتہ داری کام آنے والا نہیں ہے، ہم تمہیں ایک نیکی نہیں دے سکتے۔ اب یہ باپ اپنے بیوی کے پاس دوڑتے ہوا جائے گا، آئی میری بیوی دنیا میں میں نے تمہارے لیے کون سا وہ کام کیا، وہ کام نہیں کیا جو تم نے کی کہا تھا، میں نے تمہاری ساری فرمائشیں پوری کر دی، آئی میری بیوی ایک نیکی مجھے دے دو، جنت کے اندر چلا جاؤں گا۔ جواب میں بیوی کہے گی نہیں، ایک نیکی نہیں دے سکتی ہو، دوڑتا ہوا بھاگتا ہوا بچوں اور بچیوں کے پاس جائے گا، بھائیوں کے پاس جائے گا، رشتہ داروں کے پاس جائے گا، نیکیاں مانگے گا، لیکن کوئی ایک نیکی دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اللہ رب العالمین اس کو جہنم کی سرٹیفکیٹ دے دے گا، وہ جہنم کے اندر چلا جائے گا اور چیختا ہوا کہے گا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کاش کہ میں فلاں کے چکر میں نہ پڑا ہوتا، فلاں کو میں نے دوست نہ بنایا ہوتا، فلاں کو میں اپنا فرینڈ بنایا نہ ہوا ہوتا تو آج میں جہنم کے اندر نہ جاتا، فلاں نے مجھے غلط کام کا راستہ بتایا، فلاں نے مجھے زناکاری سکھلائی، فلاں نے مجھے جوا کھیلنا سکھایا، فلاں نے مجھے حرام خوری کے اڈوں میں لے جا کر کے حرام کمانے کا طریقہ سکھایا، اگر فلاں کے چکر میں نہ لگتا تو آج میں جنت کے اندر چلا جاتا۔ میرے پیارے ساتھیوں، تو نیکیاں اگر زیادہ ہو تو جنتی، اور نیکیاں اگر کم ہو برائیاں زیادہ ہو تو جہنم کے اندر چلا جائے گا۔ ہر کسی کو سوچنا چاہیے وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدٍ، اس نے کل قیامت کے لیے کیا تیاری کر، مرنے کے بعد کے لیے آپ کے پاس کچھ ہے؟ جیسے آدمی دنیا میں بینک بیلنس جمع کرتا ہے، کیوں کرتا بھائی؟ آپ کی بیٹی جوان ہو رہی ہو، آپ کا بیٹا بڑا ہو رہا ہو، پیسہ جمع کرتا تھوڑا تھوڑا ہی صحیح، کیوں؟ ارے یہ پیسہ کام آئے گا، ابھی میں کمانے کے لائق ہوں، کما رہا ہوں، شادی کے وقت کون ساتھ دے گا؟ اس وجہ سے آدمی آنے والے وقت سے پہلے اس کی تیاری کرتا ہے، بڑھاپے کی تیاری پہلے کر رہا ہے، بینک بیلنس جمع کر رہا ہے، گھر بنا رہا ہے، ابھی کما رہا ہوں، کچھ کر لیتا ہوں، پتہ نہیں کل کما پاؤں گا کہ نہیں کما پاؤں گا، کیا ہو جائے گا، اس وجہ سے وہ کل کی تیاری کرتا ہے۔ یہ تو کل کی بات ہے، اس دنیا میں کل کسی نے دیکھا ہی نہیں ہے، کون جانتا ہے کل کا سورج کوئی آدمی دیکھ پائے گا کہ نہیں دیکھ پائے گا، اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے میرے بھائیوں، اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، لیکن اس کی گارنٹی ضرور ہے کہ مرنے کے بعد تمہیں دوبارہ جیوت کیا جائے گا،
सुम्मा इन्नकुम बाद ज़ालिका लमय्यितून सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामति तुबअसून। इस बात की गारंटी है, अल्लाह कहता है कि तुम्हें मरने के बाद दोबारा जीवित किया जाएगा। कुफ्फार मक्का जैसा अकीदा हमारा बन चुका है, अरे मरने के बाद कोई दोबारा जिंदा होगा? भक्त नहीं होगा, ये सब बेकार की बातें, नहीं हो सकता है। अल्लाह कहता नहीं, जरूर तुम्हें दोबारा जिंदा किया जाएगा। लतुबअसुन्ना सुम्मा बिमा अमिलतुम, तुम्हें दोबारा जिंदा किया जाएगा और हर हाल में दोबारा जीवित किया जाएगा। मेरे प्यारे साथियों, जरा तसव्वुर करो, आज हमारे यहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो आयतें हैं, अल्लाह ने जो आयतें उतारी है, कुरान करीम की जो आयतें हैं, इन आयतों के पर हमारा ईमान नहीं। इबादत के लिए पैदा किया, लेकिन इबादत नहीं हो रही, शरारत हो रही, तमाशा हो रहा है, अल्लाह के साथ मजाक कर रहा है। कुरान घर में रखा हुआ लेकिन तिलावत नहीं है। इबादत में नमाज भी कितने लोग नमाज पढ़ते हैं, और नमाज का तो तसव्वुर हर धर्म के अंदर नमाज का तसव्वुर है। योगी योजित सततमात्मान रहस्यस्थित ऐकाकी अचत्तात्मनिराशन परज्ञ पंचम समय कर्तव्य। हिंदू धर्म के अंदर भी नमाज है, इस्लाम में भी नमाज है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये नमाज अल्लाह को बहुत ही ज्यादा पसंद है, और ये नमाज मुझे भी बहुत ही ज्यादा पसंद है। ये नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, और क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज के बारे में सवाल होगा। अव्वलु मा युहासबु बिल अब्दु यौमल क़ियामति अस्सलात। सबसे पहले इबादत में नमाज के बारे में सवाल किया जाएगा, नमाज पढ़ते थे कि नहीं। ये नहीं पूछा जाएगा तुम खेती बाड़ी करते थे कि नहीं, तुमने मोबाइल लेकर के तुमने मोबाइल लिया था कि नहीं, हाँ तुमने वो काम किया था कि नहीं, ये काम किया था कि नहीं। सबसे पहले जो सवाल और क्वेश्चन होगा नमाज के बारे में होगा, और सबसे पूछा जाएगा, मर्दों से औरतों से सबसे पूछा जाएगा। ये नहीं कि हम औरत हैं हम बच जाएंगे, ऐसा नहीं हो सकता है मेरे भाई। सबसे पहले सवाल इबादत के ताल्लुक से नमाज के बारे में होगा। अव्वलु मा युहासबु बिल अब्दु यौमल क़ियामा अस्सलाह। मेरे भाइयों, नमाज के बारे में सबसे पहले सवाल होगा, लेकिन आज नमाज की हमारे यहाँ कोई फिक्र नहीं है, नमाज की कोई चिंता नहीं है। नमाज बच्चा नहीं पढ़ रहा है, कोई मतलब नहीं है, खुद बाप नहीं पढ़ रहा है, कोई टेंशन नहीं है, बीवी नहीं पढ़ रही है, कोई टेंशन नहीं, बच्चियां नहीं पढ़ रही है, कोई टेंशन नहीं है। मेरे भाइयों, मुसलमान क्या वो हो सकता है जो नमाज न पढ़ता हो? क्या उसको इस्लाम के अंदर माना जा सकता है? क्या उसको मुसलमान घोषित किया जा सकता है? बैनल अब्द व बैनल कुफ्र तर्कुस सलाह। फरमाया नमाज ही तो को फर्क करने वाली चीज है। अगर कोई आदमी नमाज पढ़ता है तो इस्लाम के अंदर दाखिल है, और अगर कोई आदमी नमाज नहीं पढ़ता तो इस्लाम से वो खत्म हो चुका है। ये फरमाया अल्लाह के नबी ने, बैनल अब्दी व बैनल कुफ्र तर्कुस सलाह। नमाज ही तो फर्क करने वाली चीज है। अगर नमाज मर्द पढ़ रहा तो मुसलमान है, औरतें नमाज पढ़ रही है तो मुसलमान है, अगर नमाज नहीं तो फिर मुसलमान नहीं। मेरे भाइयों, सिर्फ गोश्त खा लेने से तुम मुसलमान नहीं बन सकते हो, कुर्ता पाजामा टोपी लगा लेने से मुसलमान नहीं बन सकते हो। औरत तो हिजाब लगा करके चल लेना, और हिजाब लगा लेना, और अपना नाम सुमैया फातिमा कुलसुम रख लेना, ये इस बात की दलील नहीं कि तुम मुसलमान हो। नमाज है तो फिर मुसलमान हो, नमाज नहीं तो फिर मुसलमान नहीं। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरते रहो। इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून। जो कुछ दुनिया में कर रहे हो उसकी पूरी खबर अल्लाह ताला रख रहा है। जो कुछ कर रहे हो, आप समझते हो कि हम चुपके चुपके कुछ भी कर लें, अल्लाह को क्या मालूम है ना? नहीं मेरे भाइयों, यही तो अकीदा गड़बड़ है, यही तो ईमान की कमी है।
ہمارا ایمان اتنا مضبوط ہونا چاہیے اور ہمیں یہ ایمان رکھنا چاہیے کہ عرش کے اوپر اللہ ہوتے ہوئے فرش کی تمام حرکتوں کو جانتا ہے اور فرش کی تمام چیزوں کی خبر رکھتا ہے. کائنات کی پوری خبر رکھنے والا اللہ رب العالمین ہے. آیت الکرسی پڑھ لو, اللہ رب العالمین کا پاور پتہ چل جائے گا. اللہ رب العالمین کتنا پاورفل ہے. آیت الکرسی کے اندر ساری چیزیں موجود ہے. وسیع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما. تمام چیزوں کی حفاظت کرنے والا وہ ہے, ہر چیز کو گھیرا ہوا ہے, ہر چیز کو جاننے والا ہے. آپ سمجھتے ہیں بند کمرے کے اندر کوئی غلط کام کر لے تو بچ جائیں گے, اللہ تھوڑی دیکھ رہا ہے. نہیں میرے بھائیوں, تم بند کمرے کے اندر کرو یا علل اعلانیہ کرو یا سمندر کی گہرائیوں میں کرو یا چٹان کے یا پہاڑ کی چٹانوں میں کرو, اونچائیوں میں کرو یا بند کمرے کے اندر کرو, اللہ کہتا ہے انہ علیم بذات الصدور. اے لوگو, اللہ تعالیٰ تو دلوں کی دھڑکنوں کو جاننے والا ہے, دلوں کی دھڑکنوں کو جانتا ہے. اور جانتا ہی نہیں ہے, جو کچھ کرتے ہو, جو برائیاں کرتے ہو, اچھائیاں کرتے ہو, اس کو اللہ رب العالمین ریکارڈ کر رہا, لکھ رہا ہے. غور کیجئے میرے بھائیوں, اللہ لکھ رہا ہے اور لکھ ہی نہیں رہا ہے بلکہ اس کو لکھنے کے بعد حفاظت بھی کر رہا ہے. اور کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کہے گا اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا. اے لوگو, لو پڑھو اپنا نامہ اعمال پڑھ لو. جلسے کے دن تم نے جلسہ سنا کہ نہیں, کہ تم جلیبی لینے میں لگ گئی تھی, کہ تم مٹھائیاں کھانے میں لگ گئے تھے, کہ تم فلاں کے چکر میں لگے ہوئے تھے. دیکھو پورا کا پورا لکھا ہوا ہے. علماء کرام تقریر کر رہے ہیں, قرآن کی آیتیں پڑھ رہے ہیں, حدیث سنا رہے ہیں, لیکن تمہارے پاس اتنا بھی ٹائم نہیں ہے کہ تم حدیث سن لو, اتنا بھی ٹائم نہیں ہے کہ قرآن کی آیتیں سن لو. تمہیں تو کھلونا لینے سے فرصت نہیں ہے, تمہیں تو چوڑیاں لینے سے فرصت نہیں ہے. بتاؤ مسلمانوں, کیا مسلمان بھی یہ حرکتیں کر سکتا ہے؟ میرے پیارے ساتھیو, اللہ کہتا ہے جو تم کچھ کر رہے ہو, اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا. اللہ تعالیٰ کہے گا آئی میرے بندو, آئی میرے بھکتو, سنو, لو یہ پڑھ لو اپنا نام اعمال جو تم دنیا کے اندر کیا کرتے تھے. وہ ساری کی ساری حرکتیں اور وہ سارے کے سارے تمہاری نیکیاں اور برائیاں اس کے اندر لکھی ہوئی ہے. اللہ رب العالمین, دنیا کے اندر کوئی حرکت کیجئے تو سی سی ٹی وی کیمرہ کے اندر سب زد ہو جاتا, قید ہو جاتا, ریکارڈ ہو جاتا ہے. ابھی یہ کیمروں کے اندر, موبائل کے اندر جو میں بات بول رہا ہوں, یہ ساری باتیں ریکارڈ ہو رہی ہے. یہ دنیا کا کیمرہ ہے, ختم ہو سکتا ہے, یہ ٹوٹ بھی سکتا ہے, بیکار بھی ہو سکتا ہے, لیکن اللہ کا سی سی ٹی وی کیمرہ ایسا ہے جو ایسا ریکارڈ کرے گا جس کو کوئی مٹا نہیں سکتا ہے. تو عبادت کرتے رہیے. ہوشیار اور عقل مند وہی ہے جو دنیا میں نماز پڑھتا ہو, روزہ رکھتا ہو, قرآن کی تلاوت کرتا ہو. میرے بھائیوں, آپ سمجھتے ہو گانا سنتے ہیں, مزہ لے رہے ہیں, مستی کر رہے ہیں؟ نہیں میرے بھائیوں, یہ گناہ ہے. آپ اپنے موبائل سے گانے کو ڈیلیٹ کیجئے, موبائل کے اندر تقریر کو اپلوڈ کیجئے, قرآن کی آیتوں کو اپلوڈ کیجئے, گھر کے اندر پڑھنے پڑھانے کا ماحول پیدا کیجئے, اپنے یہاں تلاوت سننے سنانے کا ماحول بنائیے, نماز پڑھنے پڑھانے کا ماحول بنائیے. میرے بھائیوں, برائیوں کو اپنے یہاں سے ریجیکٹ کیجئے, نیکیوں کو بڑھاوا دیجئے, کیونکہ ایک نہ ایک دن مرنا ہے اور مرنے کے بعد اللہ کے پاس جانا ہے اور اللہ کے پاس حساب و کتاب دینا ہے. میرے بھائیوں, کیونکہ اسی چیز کے لیے اللہ نے پیدا کیا, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. اللہ تعالیٰ نے اپنے عبادت کے لیے پیدا کیا, تو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اپنی اللہ کی عبادت کریں, اور عبادت کرنے کے لیے ضروری ہے کہ عبادت کا طریقہ سیکھیں. اپنے بچیوں کو بھی مدارس کے اندر ضرور ایڈمیشن کرائیے, اور اپنے بچوں کو بھی مدرسوں کے اندر ایڈمیشن کرائیے, حافظ اور عالم بنائیے, کیونکہ یہ بچہ پڑھے گا تو آپ کو ثواب ملے گا, یہ بچہ آپ کو سکھائے گا, یہ بچہ دنیا کو سکھائے گا. میرے بھائیو, اپنے بچے کو اگر اللہ نے 4 اولادیں آپ کو دی ہے تو ان اولاد کو پہلے دنیاوی بنیادی تعلیم دیجئے, پھر آپ ان بچوں کو آپ دینی تعلیم دینا چاہتے ہیں وہ بھی دیجئے.
दुनियावी तालीम वो भी दीजिए, लेकिन बुनियादी तालीम जरूर अपने बच्चों को जरूर दीजिए। ये चंद अहम बातें थी जो मैंने आपके सामने रखी है मेरे भाइयों, क्योंकि मैं पहले कह चुका था कि 12 साढ़े 12 बजे तक मैं यहाँ से चला जाऊंगा, मुझे दूर तक का सफ़र करना है और मैं बहुत दूर से सफ़र करके आपके दरमियान में पहुँचा हूँ। मेरे बाद एक और मुकर्रिर है और मैं कई मरतबा कह चुका हूँ आपके इस इलाके के अंदर कि 12 बजे 1 बजे से ज़्यादा प्रोग्राम न चलाया जाए, क्योंकि प्रोग्राम का मज़ा ही ख़त्म हो जाता है। 1 बजे के बाद न प्रोग्राम सुनने वाले को अच्छा लगता है न सुनाने वाले को अच्छा लगता है। इस वजह से मेरे भाइयों, जो आदमी मदरसा की तरक्की के लिए आया हुआ है, अब तक अगर मदरसों के लिए उसने ताउन पेश नहीं किया है, अल्लाह तो देख रहा है। तुम चुपके चुपके दे रहे हो, वो भी अल्लाह रिकॉर्ड कर रहा है। तुम ऐलानियां दे रहे हो, उसको भी अल्लाह लिख रहा है। इस वजह से मेरे भाइयों, अगर आप पढ़ नहीं सकते हो, अल्लाह की बंदियां जो पढ़ रही है और इस कौम की जो बच्चियां पढ़ रही है, उसको आगे बढ़ाने के लिए आप भरपूर ताउन दीजिए, क्योंकि एक बच्ची से एक नस्ल बनती है या एक बच्ची से एक नस्ल बिगड़ती है। अगर समाज की एक बच्ची अगर दीनदार हो जाए, अगर तालीम याफ्ता हो जाए और अगर इस्लाम के मुताबिक चलने वाली बन जाए, तो उस तक वो इल्म महदूद नहीं रहेगा, बल्कि कई नस्लों तक वो इल्म वहां तक पहुंचेगा। इस वजह से मेरे भाइयों, अपने इस इदारे को मजबूत कीजिए और जहां तक हो सके आप ताउन जरूर दीजिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि बारिल्लाह जो बातें बताई गई, अल्लाह इन बातों के ऊपर हम सब को अमल करने की